नाजरीन, इस वक्त मैं जिस शख्सियत के पास बैठा हूँ इनका नाम नौरीन अफजल है। ये पाकिस्तान रेलवेज की कमांडो है। ये एक ऐसी कौम की अजीम बेटी है जिसने अपने इख्तियारात का बेहतरीन इस्तेमाल किया और एक मुसाफिर को उसका खोया हुआ बैग वापस कर दिया। किसी का बैग रह गया, किसी का मोबाइल रह गया है, 25-26 हज़ार 40 हज़ार जितना भी ये बैग में होते हैं वो हम वापस करते हैं एफिशिएंट ड्यूटी की वजह से। CC1, CC2, CC3 बहुत से हैं मेरे पास। जब तक जॉब है इंशाल्लाह हम ऐसे ही चलेंगे। आप देख रहे हैं पाकिस्तान स्टोरीज और मैं हूं आपका मेज़बान इंतज़ार कुरैशी। नाज़रीन, जहां मैं आपको जुर्म कहानियां दिखाता हूं, जहां पर आपको मुआशरती बुराइयां दिखाता हूं, जहां पर पुलिस के मजालिम और पुलिस की जो कोताही और गफलत की निशानदही की जाती है, वहीं पुलिस का जो मस्बत चेहरा है, पुलिस में पाए जाने वाले जो ऐसे लोग हैं जो इंतहाई ईमानदार और फ़र्ज शनास हैं, उनको अगर मीडिया टाज ना किया जाए तो ये ज़्यादती है और कुरैशी के ज़मीर पे बोझ भी होगा। इसलिए मेरी हतल वसा कोशिश होती है कि अगर कोई बुरा परफॉर्म करता है पुलिस में तो उसको भी हाईलाइट किया जाए, और अगर कोई अच्छा परफॉर्म करता है तो उसको भी मंजर आम पर लाया जाए। नाजरीन, इस वक्त मैं जिस शख्सियत के पास बैठा हूँ इनका नाम नौरीन अफजल है। ये पाकिस्तान रेलवेज की कमांडो है और पुलिस के लिए काम करती हैं। इन्होंने गुज़िश्ता चंद रोज़ पहले एक मुसाफिर का बैग वापस लुटाया। बड़ी मुश्किल से इन्होंने मुसाफिर को लोकेट किया। उस बैग में लाखों रुपए की ज्वेलरी और इसके अलावा नकदी और कुछ दीगर ज़रूरी कागजात थे। ये एक ऐसी कौम की अजीम बेटी है जिसने अपने इख्तियारात का बेहतरीन इस्तेमाल किया, इंतहाई फ़र्जशनासी दिखाई और एक मुसाफिर को उसका खोया हुआ बैग वापस कर दिया। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। मेरे नाजरीन को ये बताइए कि ये वक़ूआ क्या था, ये वाक़या क्या था, ये कैसे हुआ और आपने मुसाफिर को कैसे लोकेट करके उसका बैग उसको वापस किया? हुआ कुछ यूँ था कि कराची से जो ख़ास तौर पे लाहौर गाड़ियाँ आके रुक जाती हैं, मतलब एक इधर पैसेंजर्स वगैरह उतर जाते हैं, तो हमारी ये आदत होती है कि खाली रैक जो होता है हम उसको चेक करते हैं। उस दिन भी हमने बल्कि मेरी लेडीज़ ने साथ वो रैक चेक किया, तो एक डिब्बे से हमें ये एक बैग मिला। बैग हम फिर उसको हेल्प सेंटर लेके आए, फिर भी उसको अच्छे तरीके से बड़ा चेक किया, लेकिन उसमें कुछ नंबर्स वगैरह कुछ भी नहीं था, आईडी कार्ड कुछ भी नहीं था। सिर्फ एक बच्चे का समर पैक था, उसके ऊपर प्रिंसिपल के वो स्कूल का वो नेम और वो फ़ोन नंबर लिखा हुआ था। वो फिर अफसरानी वालों को भी बताया, प्रिंसिपल साहब से रब्ता किया और बच्चे का उसके वालिदैन से हमने कहा कि हमें उनका नंबर चाहिए। तो फिर उन्होंने हमें उनका नंबर दिया, उनके बच्चे के वालिद से रब्ता हुआ, बैग के वो वारिस से। तो फिर उनको सारा बताया कि इस तरह बैग हमारे पास है, आप तशरीफ़ ले आएँ तो हम आपको मतलब ये आपका बैग हवाले करें। मुसाफिर कहाँ से आया था और इसने कहाँ जाना था? सर, ये कराची से आया था और इसने पिंडी जाना था, और उस दिन गाड़ियाँ थीं वो तेज़गाम लेट होने की वजह से इधर ही वो कैंसिल हो गई थी। उसने आगे जाफ़र पे जाना था। जाफ़र पे वो बैठने के लिए जैसे ही वो मतलब है कि हलचल हुई, वो अपना इसी वजह से उसका ये बैग मिस हो गया, तो वो जल्दी में उतरा तो वो भूल गया। आपके ज़हन में ये नहीं आया कि इसमें ज्वेलरी है लाखों रुपए की, पैसे हैं, कि इसमें से थोड़ा सा ज्वेलरी निकाल लूँ या मैं ना ही वापस करूँ, अपने पास रख लूँ? क्योंकि आपको तो सिर्फ अल्लाह ही देख रहा था और किसी को मालूम भी नहीं था। सर, अल्लाह का शुक्र है, माँ बाप की तरबियत ही ऐसी थी। माँ बाप की तरबियत के बाद फिर हमारे महकमे ने हमारी तरबियत की, कमांडो किया, रिक्रूटी की, बहुत से कोर्सेज़ किए हैं जिसमें हमें यही सिखाया जाता है कि अपनी ड्यूटी लगन से, ईमानदारी से आपने अदा करनी है और सच्चाई से जो भी हो आपने सामने लाना है। तो बस इसी बात को जहन में रखते हुए बस यही बात जहन में थी, तो ये सारा कुछ। आपने माशाल्लाह कमांडो ट्रेनिंग भी ली हुई है और रेलवे पुलिस की आप कमांडो भी हैं, तो परेड भी आप करती हैं? जी सर, मैं परेड भी करती हूँ। यहाँ तक कि पिछले साल हम 23 मार्च पे भी इस्लामाबाद भी गए थे 23 मार्च परेड के लिए। वो परेड की है। यहाँ जो भी इवेंट्स हो, इस्लामी हो या जो भी हो, उसमें भी हमारा नाम ज़रूर मस्ट होता है, वो उस पर परेड करते होते हैं हम लोग। अच्छा, इससे पहले भी आपने कभी कोई किसी का खोया हुआ बच्चा या खोया हुआ सामान वापस किया? हाँ जी, यस सर, ये 3 माह हो गए मुझे यहाँ आए हुए, तो काफ़ी मतलब किसी का लैपटॉप, 2 लैपटॉप रह गए थे वो वापस किए। इससे पहले अभी CC3 मिला है मुझे, तो वो बच्चा आया था, 2 बच्चे आए हुए थे बहावलपुर से, तो उनका भी वो भी नहीं बता सकते थे। वो भी बड़ी मुश्किल से हमने ट्रेस करके उनके वालिदैन को बुलाया और उनके हवाले किए। इस वजह से फिर मुझे CC3 का वो मिला है।
تو سر بہت سی ایسی چیزیں, کسی کا بیگ رہ گیا ہے اس میں کسی کا موبائل رہ گیا ہے, یہاں تک کہ 25-26 ہزار 40 ہزار جتنا بھی ہے بیگ میں ہوتے ہیں وہ ہم واپس کرتے ہیں. محکمہ ریلوے پولیس نے آپ کو کوئی پرائز وغیرہ, کوئی ایوارڈز وغیرہ, کوئی سرٹیفکیٹ وغیرہ, کوئی آپ کی حوصلہ افزائی کی ہے؟ جی بالکل, جیسے میں ابھی بتا رہی تھی کہ ابھی یہ جو ہم نے وہ بہاولپور والے بچے ہم نے ان کے برسا کے حوالے کیے ہیں, اس وجہ سے مجھے CC3 ملا ہے. CC1 بھی کافی ملے ہوئے ہیں ایفیشینٹ ڈیوٹی کی وجہ سے. CC1 CC2 CC3 بہت سے ہیں میرے پاس. اچھا, میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ میں ایمانداری ہے, جو آپ نے فرض شناسی ہے, اس کی کیا وجوہات ہیں؟ کیا یہ آپ کے والدین کی تربیت کا نتیجہ ہے یا اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے محکمے کی تربیت کا بھی کوئی نتیجہ ہے؟ بالکل سر, پہلے تو والدین کا, کہ انہوں نے ہمیں سکھایا ہی یہی ہے کہ جھوٹ نہیں بولنا اور بے ایمانی نہیں کرنی. دوسرا پھر جب ہم ادھر اپنے محکمے میں آئے تو ریکروٹی میں تو ہم سے حلف ہی لیا جاتا ہے کہ یہ سب کچھ کہ آپ نے بے ایمانی نہیں کرنی, ڈیوٹی سے اچھے طریقے سے سر انجام دینی ہے, سچائی سے چلنا ہے. تو سر وہی مطلب ہے کہ وہی ہم نے ایک گرہ میں باندھا ہوا ہے, تو ہم اسی راستے پہ چل رہے ہیں. انشاءاللہ جب تک جاب ہے انشاءاللہ ہم ایسے ہی چلیں گے. یہ جو ٹریننگ آپ نے لی وہ کتنی دیر کی تھی, کہاں پر لی, کیسے لی, اس میں کیا تھا, اور یہ جو ٹریننگ ہے عملی زندگی میں آپ کے کیسے کام آ رہی ہے؟ 2001 کی ہم بھرتی ہیں, 2002 میں ہم نے ریکروٹی کی, 2003 میں ہمارا کمانڈو کورس شروع ہو گیا. کمانڈو کورس کرنے کے بعد چل مطلب ہے کہ ہم والٹن میں ہی رہے ہیں, اور یہ جو کمانڈو کورس ہوا تھا ہمارا والٹن میں ہوا تھا, اور کوئی فیسلٹیز نہیں تھی, کچھ نہیں تھا, لیکن ایک لگن تھی. تو اسی لگن کے تحت ہم نے کریونگ, کرالنگ, سارا کچھ ہم نے کیا جو کمانڈو میں ہوتا ہے. تو اس سے ہمیں ایک جذبہ آیا ہے, ہم میں ایک ہمت آئی ہے کہ ہم جہاں بھی ڈیوٹی پہ جائیں, جہاں بھی ہم ایک انشاءاللہ سٹینڈ رہیں گے. یہ بتائیے کہ آپ کے والدین کیا کرتے تھے؟ میرے والدین, میرے ابو ایک جیولر تھے, اللہ بخشے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے, اور آمین. اور والدہ میری حیات ہے, وہ گھر میں ہی ہوتی ہیں اور میرے لیے دعا گو ہوتی ہیں ہر ٹائم. ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں اگر لوگ مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں ان کی جوتیاں چرا لی جاتی ہیں, درباروں میں سلام کرنے جاتے ہیں جوتیاں اٹھا لی جاتی ہیں, فروٹ والے سے آپ فروٹ لیتی ہیں تو وہ آپ کو جعلی نوٹ واپس کر دیتا ہے, کوئی کم پیسے واپس کر دیتے ہیں. اس قسم کا معاشرے میں بگاڑ آ چکا ہے, ایمانداری ناپید ہو چکی ہے. تو اس بگڑے ہوئے معاشرے کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ میں یہی پیغام دوں گی کہ اللہ کو جان دینی ہے, مہربانی کر کے اپنے ایمان کو ہمیشہ تازہ رکھیں, اور یہ جو فضولیات, یہ چوری یہ نہ کریں. ناظرین, بالکل یہ بہت خوبصورت پیغام دیا ہے نورین افضل نے پوری قوم پاکستان کو کہ ایمانداری کو اپنائیں, سچ بولیں. ان کے والدین نے ان کی تربیت میں جو سب سے خوبصورت چیز رکھی وہ یہ رکھی کہ کبھی جھوٹ نہیں بولنا, اور یقین جانیے یہی تربیت میرے باپ نے بھی کی میری, اور میرے والد محترم مجھے اکثر یہ قرآن کی آیت سنایا کرتے تھے کہ لعنت اللہ علی القوم الکاذبین, بیٹا جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے, کسی قیمت پہ بھی جھوٹ نہیں بولنا اور اللہ کی لعنت نہیں لینی. یہی وہ پیغام ہے جو میں اپنی قوم کو بھی دینا چاہتا ہوں, اور نورین افضل نے بھی بہت خوبصورت پیغام دیا ہے قوم کے لیے کہ ہمیں ایمانداری سے کام کرنا چاہیے. اگر ہم ایمانداری سے اپنا کام کریں گے تو ہمارا ملک بھی ترقی کرے گا, ہماری قوم بھی ترقی کرے گی, اور ہمارا جو تشخص ہے نہ صرف اس پاکستان میں بلکہ بیرونی دنیا میں بھی ہمارا تشخص مثبت اور اچھے پہلو سے, خوبصورت پہلو سے دیکھا جائے گا, اور ہم ایک پروکار اور قابل فخر قوم بن سکیں گے. ناظرین, میں امید کرتا ہوں کہ جس طرح آپ میری دوسری سٹوریز کو بہت پسند کرتے ہیں, جو کرائم کی سٹوریز ہوتی ہیں, آج آپ اس سٹوری کو بھی بہت پسند کریں گے, کیونکہ میں نے آج آپ کو اس چھوٹی سی سٹوری میں قوم کی ایک عظیم بیٹی سے ملایا جو ایک انتہائی فرض شناس, انتہائی ایماندار اور دیانتدار آفیسر ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان انتظار قریشی اور کیمرہ مین شکیل شاہ کو اجازت دیجیے, پھر ملیں گے ایک اور نئی سٹوری کے ساتھ. تب تک اللہ میرا, آپ کا اور پورے پاکستان کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.